आओ फिर दर ज़हरा पर चलते हैं, सुभान अल्लाह जी, फिर सलामत दर रहे, ज़हरा पर चलते हैं। सलामत रहे जी। और ये कलाम खसूसन बसा औकात मेरे से मतलब कि कारी हाफिज़ अफजल अतारी साहब ये खसूसन सुना करते बड़ी मोहब्बत से। मेरा नज़रिया बना के आओ अब कलाम पढ़ते हैं कि हुंदे ढेर वड्डे लजपाल नौकर ज़हरा दे। हुंदे ढेर वड्डे लजपाल नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा दे, हुंदे ढेर जी नौकर ज़हरा दे, हुंदे ढेर वड्डे वड्डे लजपाल नौकर ज़हरा दे, नौकर ज़हरा दे, नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा दे। कितने बड़े नौकर होते हैं। हजरत फिजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा खुद हबशा की मालिक हैं। हबशा की मालिक जनाबे सैयदा कायनात की जब शान को सुना तो जनाबे वाला हबशा के तख्त को ठोकर मारी तो सैयदा कायनात की गुलामी में आ गई। आप एक दफा घर के बर्तन मांज रही थी, एक औरत आई आकर कहने लगी कि तुम हबशा की मालिक हो, आलम ये है कि इस घर के बर्तन मांज रही हो। अब सैयदा ज़हरा की गुलामा हजरत फिजा उठ के कहने लगी अगर तुझे वल्लाह खुदा की कसम इस घर की अजमत, इस घर की शान का मर्तबा पता लग जाए ना, तू अपनी औकात भूल जाए, तू इनकी गुलामी करना पसंद करे। आपने फरमाया कि इस घर का जो मर्तबा है, एक तख्त क्या है हबशा का, अगर हजारों तख्त भी हो तो मैं फिजा अपनी जूती की नोक पे रखती हूँ। फिर कहना पड़ेगा कि हुंदे ढेर वड्डे लजपाल नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा दे, रिंदे मरने तो बाद भी नाल नौकर ज़हरा दे, जी नौकर ज़हरा। और अगला शेर हाजी साहब तवज्जो चाहूंगा कि तारे आनू भी सोन नहीं देंदे ते फजर भी जल्दी होने नहीं देंदे। तारे आनोगे सोन नहीं देंदे, फजर भी जल्दी होने नहीं देंदे। तारे आनोगे सोन नहीं देंदे, फजर भी जल्दी होने नहीं देंदे। कर देने यार, कर देने यार कमाल नौकर ज़हरा दे। और कैसे कमाल करते आओ अहले मोहब्बत वालों सुनो, मैं आपको सैयदा ज़हरा के गुलामों की बात सुनाता हूँ। आपके एक गुलाम का नाम हजरत सुलेमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि फारस से आने वाले हैं, और दूसरे गुलाम का नाम हजरत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि हबशा से आने वाले हैं। जनाबे वाला आपका एक गुलाम, आपकी शान ऐसी है अगर आप आजान ना पढ़े तो जनाबे वाला दिन नहीं चढ़ता है। अरे दूसरे गुलाम की शान ये है, जनाबे वाला हजरत सुलेमान फारसी कच्चे आंगन के अंदर आ जाते हैं, देखते हैं कि सहन में सैयदा ज़हरा के कदम लगे हुए हैं। आप देखते हैं, सोचते हैं कि अब नमाज़े फजर का टाइम करीब है, लोग आएंगे, सैयदा के कदम पर नजर पड़ेगी। आप अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं, सैयदा के कदम को साफ करने लगते हैं। फिर सोचते हैं सलमान कहाँ तेरे हाथ, कहाँ सैयदा का कदम। आपने अपने हाथ को पीछे किया और फिर आपने अपनी दाढ़ी को आगे बढ़ाया, दाढ़ी के साथ जनाबे सैयदा के कदमों को साफ करना शुरू कर दिया। साफ कर रहे हैं, इतने में मेरे हजूर की जलवागरी हो गई, मेरे करीम आ गए। मेरे हजूर ने पूछा सलमान क्या कर रहे हो? या रसूल अल्लाह आपकी शहजादी के कदमों को दाढ़ी से साफ कर रहा हूँ। मेरे हजूर ने उठाया, सीने से लगाया और फरमाया सलमान जा, आज से तू मेरी अहले बैत से है। फिर कहना पड़ेगा कि तारे आनू भी सोन नहीं देंदे ते फजर भी जल्दी फजर भी जल्दी
نوکر زہرا دے. آئیے آخری شعر کو میں شامل کرتا چلوں. آپ کی حسین سماعتوں کی نظر کہ حسن یہ شعر ہے نا، یہ میرا ایمان ہے، یہ میری جان شعر ہے. جناب والا میں اسے ہر صورت پڑھا کرتا ہوں، تو آؤ اس شعر میں شامل ہو جاؤ کہ حسن و حسین دی اور باق ہے امی سارے حاکم آپ دے حسن حسین دی پاک ہے امی سارے حاکم آپ دے کمی. حسن حسن حسین دی پاک ہے امی سارے حاکم سب غوث کتب ابدال نوکر زہرا. حاجی صاحب منور بھائی، حسن و حسین دی کیسے امی پاک ہیں؟ اور جن کے لیے قرآن کی آیت اتری کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اور آگے چلے 15 رمضان المبارک ہے، امام حسن مجتبی کی ولادت ہوتی ہے. حضرت فیضہ آپ کی غلامہ قریب ہے. جب آپ کی ولادت ہوئی نا جناب والا، تو حضرت سیدہ کائنات جناب والا ظہر کا وقت قریب تھا. آپ نے جلدی سے مسلح بچھایا اور نماز کو ادا کرنا شروع کر دیا. غلامہ دھوڑی آپ پاس پہنچی، جناب والا حضور کی بارگاہ میں جا کے عرض کرتی ہے یا رسول اللہ کہ عورت اس ایام میں نماز ادا کر سکتی ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں. آپ نے غلامہ عرض کرنے لگی کہ یا رسول اللہ آپ کی بیٹی فاطمہ آپ کے ہاں امام حسن مجتبی کی ولادت ہوئی ہے اور سیدہ کائنات نے نماز ادا کی ہے. آپ نے فرمایا، میرے حضور فرمانے لگے کیا تو نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی؟ انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. اب کنیزہ فرماتی ہیں سیدہ کائنات نے نماز بھی ادا کی اور نماز مغرب کے وقت آپ نے روزہ بھی افطار کیا. قربان جاؤں، بیٹے کو جنم دیا، نہ نماز چھوٹتی ہے، ارے نہ روزہ ٹوٹتا ہے. پھر آپ کے گھرانے کی بات کیا کروں؟ یہی کہنا پڑے گا مان کے ساتھ حسن و حسین دی اور پاک ہے امی پاک ہے امی سارے حاکم آپ دے کملے. حسن و حسین غوث کتب ابدال نوکر زہرا دے. کیا بات جی نوکر جزاک اللہ. میں جی نوکر زہرا دے. انتہائی مشکور ہوں اہل علی